بریانی ہو تو صرف اور صرف کراچی کی۔ واو! السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں حافظ محمد عمر فاروق، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ آج آپ نے میرے تھمبنیل میں دیکھ لیا ہوگا کہ آج میں جا رہا ہوں کراچی۔ آج آپ دیکھیں گے میرے ولاگ میں خانپور سے کراچی کا سفر۔ تو ولاگ کا آغاز کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ولاگ کا آغاز کرتے ہیں۔ جی ہم پہنچ چکے ہیں اس وقت خانپور اسٹیشن۔ تقریباً 8 بجے کا ٹائم ہے، بس ہماری ٹرین آنے والی ہے۔ چلیں جی، ہماری ٹرین آ چکی ہے، اب ہم چلتے ہیں، آپ سب بس دعا کرنا۔ ویلکم بیک دوستو، ہم اس وقت پہنچ چکے ہیں سکر میں۔ سکر ویلکم ہوگا، آپ دیکھ سکتے ہیں رات کا ٹائم ہے اور جی ہم جو ہے نا چائے پی رہے ہیں۔ میرے خیال سے رات کے ٹائم جو ہے نا جب مناظر ہیں وہ صحیح نظر نہیں آ رہے ہیں ہمیں، کیونکہ مسافر جو ہیں وہ نیند میں ہیں، تو اس لیے جو ہے نا ویڈیو بنانا ناممکن ہے۔ تو اس لیے ہم انشاءاللہ کل آپ کو ویڈیو دکھائیں گے۔ السلام علیکم، ویلکم بیک دوستو۔ ہم پہنچ چکے ہیں اس وقت حیدرآباد جنکشن۔ تو رات کا وقت میں نے ویڈیو اس لیے نہیں بنائی کیونکہ ایک رات کا وقت تھا، اندھیرا تھا بالکل، اور دوسری بات یہ کہ جو ہے نا ٹرین میں مسافر سو رہے تھے، تو میرے خیال سے ویڈیو بنانا مناسب نہیں تھا۔ تو اس وقت ہم پہنچ چکے ہیں جی حیدرآباد، آپ دیکھ سکتے ہیں حیدرآباد جنکشن۔ اور کیونکہ جو ہمارا ڈبہ ہے نا ٹرین کا، وہ ڈبہ ہے پیچھے والا، آخری ڈبہ تھا پیچھے، تو اس لیے باقی جو ہے نا وہ پلیٹ فارم آگے سارا، تو ہم پیچھے اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں کا نظارہ۔ جی الحمدللہ ہم جو ہے نا بس اب حیدرآباد پہنچ چکے ہیں۔ اب تقریباً میرے خیال سے 2-2.5 گھنٹے کا سفر ہے، اس کے بعد جو ہے نا ہم انشاءاللہ کراچی پہنچ جائیں گے۔ تو ہم کراچی جا کے ہم آپ کو وہاں کا ویو دکھاتے ہیں۔ ہاں ہاں ویلکم بیک دوستو، ہم جو ہے نا حیدرآباد سے نکل چکے ہیں۔ میرے خیال تقریباً 2 گھنٹے تک انشاءاللہ ہم کراچی پہنچ جائیں گے، اور کراچی پہنچ کر انشاءاللہ ہم آپ کو وہاں کا ویو دکھائیں گے۔ اور وہاں
वेलकम बैक दोस्तों, माशाल्लाह हम पहुंच चुके हैं इस वक्त कराची के सबसे बड़े स्टेशन कैंट स्टेशन। तो चलते हैं भाई, काफ़ी देर हो गई पहले से। वेलकम बैक दोस्तों, हम इस वक्त जा रहे हैं शारा फैसल और जो हमारी अगली मंजिल है वो है डिफेंस। तो ये जो जितना एरिया है ये सारा शारा फैसल के आप देख सकते हैं। माशाल्लाह नया खूबसूरत है और यहाँ की सफाई चेक करें, कमाल की, ज़बरदस्त। तो हम चलते हैं सीधा डिफेंस। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं इस वक्त कराची में पहुँच गया हूँ क्योंकि ट्रेन का सफ़र बहुत ज़्यादा थकावट हो रहा था। यहाँ पहुँचते पहले शारा फैसल, उसके बाद इस वक्त मैं डिफेंस में बैठा हुआ हूँ। तो सुबह का मैंने कभी नाश्ता भी नहीं किया, मैं सोचा अभी नाश्ता कर लेते हैं। तो मैं इस जगह पर, हमारे जगह तो बहुत अच्छी लग रही है। तो ये भाई से पूछते हैं। जी भाईजान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बता सकते हैं कि यहाँ क्या क्या बना हुआ है? फास्ट फूड में है सर। अच्छा, और बाकी सही। और बिरयानी बिरयानी होती है, चिकन। तो मैं सोचा क्यों ना कराची में हम बिरयानी खा लें। सही। तो आप मेरे लिए ज़रा बिरयानी बना के आएँ, मज़ा आ जाए। यार भाई लाए ले आएंगे यार, क्या बात है यार। काफ़ी दिन से हम बिरयानी खा रहे हैं खानपुर की, तो आज हम इंशाल्लाह खाएंगे कराची की। लग रहा है इंशाल्लाह मुझे मज़ा आएगा। जी सर। तो गाइस आप देख सकते हैं कि मेरी बिरयानी आ चुकी है। तो हम है ना, इंतज़ार बिल्कुल नहीं हो रहा। तो हम बिस्मिल्लाह करेंगे इंशाल्लाह, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वज़ू करेंगे, उसके बाद फिर हम ज़ुहर की नमाज़ अदा करेंगे। हमारी सुबह की नमाज़ भी क़ज़ा हो गई है, तो नमाज़ हो रही है। चलें। अल्हम्दुलिल्लाह हमने ज़ुहर की नमाज़ अदा कर ली है, अल्लाह पाक कबूल फ़रमाए। और दोस्तों आप देख सकते हैं मस्जिद निहायत खूबसूरत माशाल्लाह। इसका सैन है मस्जिद का, ये आप मस्जिद दिखा रहे हैं आपको। इसके अंदर कम से कम 15 से इसके अंदर 20 एसी लगे हुए हैं, जो कि इसकी कूलिंग कमाल की है माशाल्लाह। क्या बात है भाई, ज़बरदस्त। वाकई जो है ना, मस्जिद अल्लाह ताला का घर है और पुरसुकून जगह है। दुनिया में अगर पुरसुकून जगह है वो सिर्फ़ मस्जिद है। अल्लाह ताला हम सबको नमाज़ पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। मैं हाफिज़ मोहम्मद फ़ारूक। मैं इस वक्त मौजूद हूँ कराची के खूबसूरत शहरों में से डिफेंस, जो कि नहायत खूबसूरत है। खानपुर में छोटी छोटी गलों में व्लॉग बनाने वाला हाफिज़ उमर इस वक्त कराची में मौजूद है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कराची डिफेंस। तो चले जी, अब हम चलते हैं अपने घर की तरफ। खाना वगैरह हमने खा लिया है, क्योंकि आज थकावट बहुत ज़्यादा है। जो आज का व्लॉग है हमारा, ये एक ट्रेवल व्लॉग है, यानी कि खानपुर से लेके कराची तक। और रास्ते में जो मैंने आपको व्यू दिखाए, उम्मीद करता हूँ कि वो भी आपको बहुत पसंद आए होंगे।
اور کچھ میں نے آپ کو ویو دکھائے اشارہ فیصل اور ڈیفینس کے، کیونکہ اب جو ہے نا میں بہت تھکا ہوا ہوں، اب میں نے ریسٹ کرنا ہے، تو کل انشاءاللہ ہم جائیں گے جو مختلف مقامات ہیں وہاں ہم کور کریں گے انشاءاللہ، تو وہ آپ کو دکھائیں گے۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔